अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर ने कहा, किसी जमात पर पाबंदी लगाना निगरान हुकूमत का मैंडेट नहीं। कौन सा इंतखाबी निशान होगा कौन सा नहीं, ये इलेक्शन कमीशन का काम है। इलेक्शन कमीशन ने PTI पर कोई पाबंदी नहीं लगाई। चेयरमैन PTI के वफादार इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन देगा, हम मुआवनत करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, साबिक वज़ीर आज़म को मैंने बनवाया था लेकिन उन्होंने काम नहीं किया। साबिक हुकूमत ने आवाम के लिए काम नहीं किया, आवाम के लिए हमेशा पीपल्स पार्टी ने काम किया है। आसिफ जरदारी से नवाब शाह में पार्टी कारकुनान की मुलाकात। साबिक वफाकी वज़ीर गुलाम सरवर खान इस्तेहकामी पाकिस्तान पार्टी में शामिल। गुलाम सरवर खान की जहांगीर तरीन और अलीम खान से मुलाकात। बिलावल भुट्टो से साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल की मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब भी बिलावल से मिले, कराची के मसाइल पर ब्रीफिंग दी। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के पाकिस्तान छोड़ने की मोहलत खत्म होने के करीब। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कार्रवाई की तैयारी मुकम्मल कर ली। 1 लाख से ज़ायद पनाह गुज़ीन वापस चले गए। वज़ारत दाखिला में विफाक़ी वज़रा का अहम इजलास। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगची ने कहा, किसी को बेजा तंग किया तो सख्त कार्रवाई होगी। साइफर केस में पेश होने वाले गवाहान के मुकम्मल बयानात कलमबंद न हो सके। FIA की जानिब से 5 गवाहान को अडयाला जेल में कमरे अदालत में पेश किया गया। खुसूसी अदालत ने समाअत 7 नवंबर तक मुलतवी कर दी। नवाज शरीफ की एवन फील्ड और अल अजीज़िया रेफरेंस में अपीलें बहाल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया। कहा, नवाज शरीफ की अपीलों को मेरिट पर सुनकर फैसला किया जाएगा। नैब ने अपीलें बहाल करने पर कोई एतराज़ नहीं किया। नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत नैब के वाज़ेह मौक़िफ़ की वजह से दी गई। अल अजीज़िया रेफरेंस में पंजाब हुकूमत ने सज़ा मुअत्तल की। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी ने कहा, सिर्फ एक शख्स के लिए इलेक्शन में ताख़ीर हो रही है। एक शख्स के लिए कानून का पैमाना मुख्तलिफ होने से सवालात उठे हैं। हम लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें तो दोनों के माथे पे पसीना आता है। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख का ऐलान करे। स्टॉक मार्केट 100 इंडेक्स 52,000 के करीब पहुंच गया। ट्रेडिंग के दौरान 437 पॉइंट्स का इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर 52 पैसे महंगा, कीमत 281 रुपये 47 पैसे हो गई। सोना महंगा, कीमत 2,13,000 रुपये फी तोला से बढ़ गई। नैब तरामीम केस का फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद। सुप्रीम कोर्ट ने एहतसाब अदालतों को आइंदा समाअत तक हतमी फैसले से रोक दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि नैब तरामीम केस के फैसले को मुअत्तल नहीं करेंगे, सिर्फ एहतसाब अदालतों को हतमी फैसला करने से रोकेंगे। नैब तरामीम के खिलाफ अपील को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तफसीली फैसले आने के बाद मुकर्रर करेंगे। अगर हुक्म इम्तना दे दें तो फिर एहतसाब अदालतों में मुकदमात रुक जाएंगे। ये कहना दुरुस्त नहीं कि नैब तरामीम से कोई मुस्तफिद हुआ। नैब तरामीम से कोई बरी नहीं हुआ, सिर्फ मुकदमात का फौरन बदला है। नैब तरामीम से इस्तिग़ासा की आमदन से ज़ायद असासों का केस साबित करने की शिक बदली। सदर प्यूटन ने अमरीका को मशरक़ वस्ता में अफरा तफरी का जिम्मेदार करार दे दिया। कहा, मशरक़ वस्ता के मसाइल की जड़ अमरीका है जो मुनज़्ज़म तरीके से अफरा तफरी फैला रहा है। फ़लस्तीन में बेगुनाह लोगों की मौत को जायज़ करार नहीं दिया जा सकता। तनाज़े का हल फ़लस्तीनी रियासत का क़याम है। फ़लस्तीनियों की मदद उन लोगों से लड़कर की जा सकती है जो इस तनाज़े के पीछे हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ेंगी या कम होंगी, फैसला आज मुतवक्किल। हतमी समरी आज पेट्रोलियम डिवीजन को इरसाल की जाएगी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर कीमतों का हतमी फैसला करेंगे। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत में फी बैरल $5 कमी हो चुकी है। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून का रायबंद में अहम इजलास। शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, इसहाक डार समेत दीगर रहनुमा मौजूद। मुल्की सियासी सूरत हाल, आइंदा आम इंतखाबात समेत दीगर अहम अमूर पर मुशावरत। नवाज शरीफ की सियासी सरगर्मियाँ दोबारा शुरू करने पर गौर। नवाज शरीफ के मुल्क भर के दौरों के इब्तदाई शेड्यूल पर भी मुशावरत। रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस की तहकीकात। एहतसाब अदालत लाहौर ने साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नैब तरामीम करार दिए जाने के बाद नैब लाहौर ने रेफरेंस वापस अदालत में जमा करवाया। 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस और तोशाखाना। नैब तहकीकात केस में बुशरा बीबी की गिरफ्तारी मतलूब नहीं। नैब तफ्तीशी अफसर का एहतसाब अदालत में तहरीरी जवाब जमा। अदालत ने कहा कि आइंदा समाअत पर बुशरा बीबी बेशक न आए, वकील आ जाएं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने समाअत 15 नवंबर तक मुलतवी कर दी।
عدالت سے اشتہاری قرار دیے جانے کے بعد پنجاب حکومت کا چیئرمین پی ٹی آئی کی بہنوں سمیت پی ٹی آئی کے 22 رہنماؤں کی جائیدادیں نیلام کرنے کا فیصلہ۔ اعظم سواتی، حماد اظہر، علی امین گنڈاپور، مراد سعید اور میاں اسلم اقبال کی جائیدادوں کی نیلامی کے لیے رپورٹ بھی طلب۔ لاہور کی ضلعی انتظامیہ نے کارروائی شروع کر دی۔ بلوچستان کے ضلع تربت کے نواحی علاقے ناصر آباد میں مسلح افراد کی فائرنگ، پولیس اہلکار سمیت 5 افراد جاں بحق۔ پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر لیے۔ نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان نے وزارت داخلہ قبائلی امور سے رپورٹ طلب کر لی۔ کہا بحالی امن کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے نہیں دیں گے، امن دشمن عناصر کی سرکوبی کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ دہشت گردی کا واقعہ قابل مذمت اور ناقابل برداشت۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کے درمیان ملاقات۔ پنجاب حکومت کی کارکردگی اور صوبے میں جاری منصوبوں پر پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ نگران وزیر اعظم نے کہا وفاقی حکومت اپنے مینڈیٹ کے مطابق معاشی ترقی کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے او پی ٹی وی گلوبل۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم قرآن میں اتارتے ہیں وہ چیز جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ جب کوئی مسلمان کسی مشکل میں ہوتا ہے اور زندگی کے اہم فیصلے کرنا چاہے تو اسے چاہیے استخارے کی رہنمائی حاصل کرے۔ پسند کی شادی، ویزے میں رکاوٹ، اولاد کا نافرمان ہونا، شوہر کی بے وفائی، طلاق کے مسائل، ان تمام مسائل کی رہنمائی کے لیے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار خان، آئی ایم دا سی او اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف او پی ٹی وی گلوبل۔ آپ دیکھ رہے ہیں او پی ٹی وی گلوبل۔ ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دیکھتے رہیے او پی ٹی وی گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم، اینڈ آلسو سبسکرائب او پی ٹی وی گلوبل۔ بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام۔ یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں او پی ٹی وی گلوبل۔ Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762-982.
سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکی طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس انفارمیشن ټیکنالوژي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ. OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार. दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए. बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार